अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे प्रोग्राम आज मालिक के साथ। हमारे चैनल को कर लें सब्सक्राइब। एक शराब खाने के बाहर एक मौलवी साहब बैठे हुए थे। वो जो भी शराब खाने में जाता उसे ये समझाते कि शराब बुरी चीज़ है, आप जहन्नम में जाओगे, आपको बड़ी सख्त सज़ा होगी आखिरत में। एक शराबी आया और उसने जब मौलवी साहब की बात सुनी तो कहने लगा, मौलवी साहब बात आपकी दुरुस्त है, वाकई मुझे भी लग रहा है ये चीज़ ठीक नहीं है, मैं भी जब पीता हूँ तो टोन हो जाता हूँ। तो ऐसा है कि मैं आपकी बात मान लेता हूँ, आप मेरी मान लें। मौलवी साहब ने कहा, आपकी क्या बात है जी? कहने लगा कि आप भी एक दफ़ा पी के देख लें, अगर तो आपको अच्छी ना लगी तो मैं छोड़ दूंगा शराब। मौलवी साहब कहने लगे, चले मैं आपकी शर्त मान लेता हूँ। उन्होंने बारह कहा कि मेरी भी एक शर्त है। मौलवी साहब ने, शराबी ने कहा, वो क्या शर्त है? कहने लगे कि जो शराब है वो फिर गिलास में नहीं, कप में लाइएगा, ताकि इज्जतदार आदमी हो तो लोगों को पता ना चले, वो समझें कि मैं चाय पी रहा हूँ। उस शराबी ने कहा, कोई मसला नहीं है। वो शराब खाने के अंदर गया और जाके वो जो शराब वहाँ बेच रहा था, बार पे आदमी था, उसे कहा कि एक कप में शराब दे दीजिए जो अच्छे किस्म की है। तो वो जो शराब बेच रहा था बार पे, उसने कहा कि मौलवी साहब फिर आ गए हैं। मकसद ये है कि आज जो इन लोगों ने बेस बदले हुए हैं, लोगों को झूठी कहानियां सुनाते हैं और गुमराह करते हैं। सुनते हैं एक ऑडियो, उसके बाद फिर करते रहेंगे बात। गौस पाक दरिया के किनारे जा रहे हैं, एक बुढ़िया रो रही है। बुढ़िया बड़ी उम्र की रो रही। क्या हुआ? कौन है आप? फरमाया, मैं अब्दुल कादिर। उसने कहा, आप गौस पाक हो? फरमाया, हाँ, मैंने अपना बेटा दूल्हा बनाया था। अपना बेटा मैंने दूल्हा बनाया था, बड़े अरमानों से उसको सजाया था, कश्ती में बिठाया था, दुल्हन लाने के लिए भेजा, आया नहीं। इंतजार कर रही हूं, बरसों गुजर गए। मेरा बेटा मुझे ला दो, मेरा बेटा मुझे ला दो। वर्षों गुजर गए। कह रही है, किताबों में है 12 साल पहले उसके बेटे की बारात गई थी। कितना अरसा पहले? ऊंची एक बार और 12 साल की डूबी हुई की कोई बोटी मिलनी थी। मां कह रही है, ला दो। गौस पाक ने डूबी हुई बारात वापस लौटा दी। सुन लो, डूबी हुई बारात ऊंची। एक बार दूसरा सुन लो। शहंशाह बगदाद हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह तआला अलैह दरिया की तरफ गुजरे। वहां एक 90 साल बुढ़िया को देखा जो ज़ारो क़ितार रो रही थी। सब बुढ़िया ही हैं। एक मुरीद ने बारगाह गौसियत आप में अर्ज की, या मुर्शिदी, इस ज़ईफा का एक इकलौता खूबरू बेटा था। बेचारी ने उसकी शादी रचाई, दूल्हा निकाह करके दुल्हन को इसी दरिया में किश्ती के जरिए अपने घर ला रहा था कि किश्ती उलट गई और दूल्हा दुल्हन समेत सारी बारात डूब गई। इस वाकये को आज 12 बरस गुजर चुके हैं, मगर माँ का जिगर है, बेचारी का गम जाता नहीं। ये रोजाना यहाँ दरिया पर आती और बारात को ना पाकर रोक धोकर चली जाती। मेरे मुर्शिद, मेरे गौस पाक शहंशाह विलायत थे, सरापा करामत थे। आपको उस पर बड़ा तरस आया और आपने अल्लाह रब्बुल इज्जत अज़्ज़ वजल की बारगाह अज़मत में दुआ के लिए हाथ उठा दिए। चंद मिनट तक कुछ भी
ना हुआ, बेताब होकर बारगाह खुदावंदी में अर्ज की, या अल्लाह अज़्ज़ वजल, इस कदर ताखीर क्यों? इरशाद हुआ, ऐ मेरे प्यारे, ये ताखीर खिलाफ तकदीर और तदबीर नहीं। हम चाहते तो एक हुक्म कुन माने हो जा, यानी हम कहते हो जा तो तमाम जमीन और आसमान पैदा कर देते, मगर बमक्तज़ाए हिकमत हमने जमीन और आसमान 6 दिन में पैदा किए। बारात को डूबे 12 साल बीत चुके हैं, अब न वो किश्ती बाकी रही, इधर मसाला ज्यादा लगा। तमाम इंसानों का गोश्त वगैरह भी दरियाई जानवर खा चुके हैं। रेजे को अज्जाए जिस्म में इकट्ठा करवा कर दोबारा जिंदगी के मरहले में दाखिल कर दिया है। ये अल्लाह ताला ने ये अल्लाह की कुदरत है, वो चाहता तो उनसे उसी वक्त सब कुछ हो जाता, लेकिन बहरहाल उसकी कुदरत है, उसकी मशीयत है। तो ये फरमाकर इरशाद हुआ, अब उस बारात की आमद का वक्त है। अभी ये कलाम इख्तिताम को भी न पहुंचा था कि यकायक वो किश्ती अपने तमाम तरसाजो सामान के साथ मादूला दुल्हन और बाराती सतहे आग पर नमूदार हो गई और चंद ही लम्हों में करारे आ लगी। तमाम बाराती सरकार बगदाद हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह तआला अलैह से दुआएं लेकर खुशी खुशी अपने घर पहुंचे। इस करामत को सुनकर बेशुमार कुफ्फार ने आकर सैयदना गौसुल आजम अलैहि रहमतुल्लाह अकरम के दस्ते हक पर इस्लाम कबूल कर लिया। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। क़ुलिल्लाहु युहयीकुम सुम्मा युमीतुकुम, अल्लाह तुम्हें जिंदा करता है, वही मौत देता है। सुम्मा यजमअकुम इला यौमिल क़ियामा, फिर क़यामत दिन भी वो तुम्हें जमा करेगा। ला रैब फीह, जिसमें कोई शक नहीं है। वलाकिन्न अक्सरन नास ला यअलमून, लेकिन अक्सर लोग इस हकीकत से नावाकिफ हैं। अल्लाह ने फरमाया कि भाई ये बता दो कि अल्लाह में और बाकी हस्तियों में ये फर्क है कि वो जिंदगी और मौत देते हैं। तो ले आओ, अल्लाह के अलावा कोई जिंदगी और मौत दे सकता है? नहीं दे सकता। अगर कोई कैसा कहता है कि दे सकता है, और जनाब किस किस किस्म के झूठ, यानी इन्होंने, यानी वो जी शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने एक डूबी हुई बारात जो है वो मरने के इतने साल बाद जिंदा कर दी थी। अल्लाह के बंदो तौबा करो, कुरान पाक में सूरह अंबिया का पहला रुकू है, 17वां पारा पहला सफा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफिर कहते थे, तुम हमें ये कहते हो ना अगले नबियों के ये मोर्जे के मुर्दा जिंदा करते थे, तुम हमें मुर्दा जिंदा करके बताओ, फिर नबी मानेंगे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि इनसे फरमा दो कि मोर्जात अल्लाह के पास है, वो कोई मोर्जा इस किस्म का नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कोई मुर्दा नहीं कभी जिंदा किया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का कुरान में जिक्र आता है, क्योंकि उनका मोर्जा वो था, हमारे नबी का मोर्जा कुरान है। जैसा कि मूसा अलैहिस्सलाम का मोर्जा आसा था, वैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत मोर्जात है बुखारी मुस्लिम में, कि मुबारक उंगलियों से पानी के चश्मे जारी हो गए, मुबारक दुआ से चांद 2 टुकड़े हो गया, मुबारक पसीने से खुशबू आती थी। ये मोर्जात हैं, मुर्दा जिंदा करने वाला नहीं है। तो ये बाद के लोगों के बारे में आप क्लेम कर रहे हैं कि उन्होंने मुर्दे जिंदा किए। आज भी ले किसी को जो कहता है ना मुर्दा जिंदा कर सकता है, तो हम उसे शहीद कर देते हैं, उसकी इजाजत से वो अपने आप को जिंदा करके बताए। हजरत ईसा ने भी जो मुर्दे जिंदा किए ना, वो ये नहीं था कि वो कब्र से निकाल के चलना फिरना शुरू कर देते थे। सिर्फ उस वक्त चूंकि तिब बड़े जोर पे थी, मेडिकल, तो अल्लाह ताला ने उनकी मेडिकल को फेल किया कि कोई डॉक्टर किसी मुर्दे को नहीं जिंदा कर सकता। अल्लाह ने आया मेरा नबी ऐ जेड़ा मुर्दा जिंदा करेगा, और वो सिर्फ इतना होता था, कब्र पे गए, मुर्दे को जिंदा किया, वो मुर्दा कहता था कि हजरत ईसा अल्लाह के नबी, वापस चला जाता था, बस इससे ज्यादा नहीं था जिंदा होता ना। सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 95 है, जो एक दफा दुनिया से चला गया वो वापस नहीं आ सकता है, नॉट एट ऑल। गया, दुनिया में वापस नहीं आ सकता। अगर ये बात होती तो हजरत फातिमा रोती रोती फौत क्यों होगी 6 महीने के अंदर, कि मैं अपने बाप का चेहरा अब दोबारा नहीं देख सकूंगी। हजरत आयशा हुजूर की लाडली तरीन बीवी, नबी अलैहिस्सलाम की वफात के बाद 47 साल तक जिंदा रही हैं, और किधर जिंदा रही हैं? उसी कब्र वाले हुजरे के साथ कमरे में। मैं कहता हूं कोई एक रवायत दिखा दे कि उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम की कभी जियारत की हो कब्र के ऊपर। आज लोग कहते हैं हमारे घर में आ जाते हैं, कूड़ मारने छाड़ दो, अल्लाह के बंदे हो, झूठ। सबसे ज्यादा अगर कोई हकदार था तो हजरत फातिमा थी, हजरत आयशा थी,
مولا علی تھے، ان سے کوئی آپ کو بات نہیں ملے گی. یہ جتنی آپ کو باتیں بتاتے ہیں ساری بزرگ بابوں سے بتاتے ہیں. آپ کو حضرت ابو بکر کی کرامت نہیں بتا رہے ہوں گے اس قسم کی، کو کیا ہوتی نہیں ہے. کرامت ہم مانتے ہیں، کرامت صرف یہ ہے کہ کسی کی دعا کی برکت سے کچھ ہو جائے، مرضی اللہ کی. کوئی کر کے نہیں دکھا سکتا. وہ کر کے دکھا سکتا ہے تو میں نے کئی بار چیلنج کیا ہے، کوئی زندہ یا مردہ بزرگ، میں اپنا انجینئرنگ کا فارمولہ لکھ کے دیتا ہوں، وہ دیکھ کے پڑھ کے بتا دیں. وہ جن کو چیلنج دے رہے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں یار نہیں پڑھ سکتے ہو. اللہ تو پڑھ سکتا ہے نا. میں اگر کوئی فارمولہ لکھوں اللہ تو پڑھ سکتا ہے نا. اگر آپ مانتے ہیں کہ اللہ ان کو پڑھاتا ہے، اللہ ان کو سب کچھ اللہ دیتا ہے، تو پڑھنا پھر. اور میں تو اس سے بڑی بات کرتا ہوں، ان کی آپ نمازیں سنیں، یہ نماز بھی صحیح نہیں پڑھتے ہوتے. میں نے کئی لوگوں کی نمازیں سنی ہیں، نماز غلط پڑھ رہے ہوتے ہیں. ایو النبیوں کو میں نے بتایا نا، ادھر ایک بہت بڑے پیر صاحب تھے جیل میں نام نہیں لیتا. ایک دن میں نے ان کی نماز سنی، ہم وہ بھی شغل میلے میں بیٹھ گئے نماز سنانے کے لیے. نماز میں پڑھ رہے ہیں السلام علیکم ایھا النبی. مرید ہزاروں ہیں جن کو انہوں نے جنت میں لے کے جانا ہے. نماز ایھا النبی 25-30 بندوں کی موجودگی میں. اور بھی بڑی غلطی تھی، یہ موٹی سی مجھے یاد رہے گی. میں کہ یہ کیا پڑھ رہے ہیں؟ وہ بچپن سے نماز یاد کی تھی، اسی طرح چل رہی تھی. باقی آئین ہاں تو ہے ہی کوئی نہیں تھا نا، وہ تو چھاٹ ہی دو. وہ تو میں گل ہی نہیں کہ میں زبر زیر کی غلطیاں. ایھا النبی. اور یہ وہ ہے. جی ناظرین، یہ آپ نے سنا 3 مولوی میں نے آج آپ کے سامنے پیش کیے. 2 تو بالکل فارغ تھے، بارہ تیسرے نے تھوڑا سا بتایا کہ یہ جو 2 پہلے والے مولوی ہیں یہ جھوٹ بول رہے ہیں. اور جو بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، تیسرے نے یہ بھی اقرار کر لیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق جس طرح لوگ کہتے ہیں کہ انہوں نے واپس آنا، مگر انہوں نے بتایا کہ جو مر گیا وہ واپس نہیں آتا. اب یہ چیزیں ان کو کیوں نہیں سمجھ میں آتی؟ ان کے مولوی ہوتی تو یہ چیزیں بتا رہی. مقصد یہ سمجھنا نہیں چاہتے. یہ نہیں کہ یہ بالکل ہی فارغ لوگ ہیں. ظاہر ہے جب یہ لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں تو ان میں عقل ہے تھوڑی بہت ہی، تو پھر اسی لیے لوگ ان کی باتیں سن لیتے ہیں نا. عقل کو استعمال نہیں کرتے. فلاں کو زندہ کر دیا، فلاں کو زندہ کر دیا، فلاں برات نکال دی، فلاں یہ کر دیا، فلاں وہ کر دیا. انہوں نے بیس بدلے ہوئے اور اپنے اپنے پیٹ کی خاطر یہ کہانیاں بنا بنا کے لوگوں کو پیش کرتے ہیں. اب میں تھوڑا سا بتا دیتا آپ کو کہ جہاں تک تیسرے صاحب نے فرمایا، واقعی ان کو جو لوگ وہاں مرید آتے ہیں ان کو نہیں پتہ ہوتا کہ یہ کیا بول رہے ہیں. ان کا کام اتنا ہی ہوتا ہے، کچھ چند لوگ اس نے اپنے بھی اس میں فکس کیے ہوتے ہیں کہیں نہ کہیں کہ آپ نے فلاں بات پہ سبحان اللہ کہہ دینا، نعرہ لگوا دینا، درود شریف پڑھ دینی ہے. پتہ کسی کو بھی نہیں کہ کہاں پہ پڑھنی ہے. مکمل جھوٹ بولا جا رہا ہوتا صاحب نے. اب جھوٹ بول کے جس طرح یہ اللہ اکبر کے نعرے لوگوں سے سننا چاہتے ہیں، افسوس نہ آ گیا کاش یہ سچ بولیں اور عوام کو، لوگوں کو، پبلک کو، جو بھی ان کے مرید ہیں. پہلی تو چیز ہے کہ مرید لفظ ویسے ہی میرے خیال میں جو ہے مناسب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کا مرید ہونا چاہیے بندے کو، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے. مولویوں کا کیا آپ نے لینا ہے؟ ان کے یہ لوگ جو ہے یہ تو آپ کو غلط راستے پہ لے کے جا رہے ہیں، مکمل غلط راستے پہ. آج آپ دیکھ لیں پاکستان میں بڑے بڑے علماء کے نام آئیں گے. مولانا فضل الرحمانی دیکھ لیں آپ. کبھی آپ نے اس کو یہ نہیں دیکھا ہوگا کہ کوئی اسلام کی وہاں کوئی بات کر رہا ہو. اس کو خود نہیں پتا اسلام کا. اگر آپ کو اس کے بیٹے کو دیکھے، غیر قانونی جگہ، غیر قانونی قبضے، کن کن کاموں میں یہ لوگ ملوث ہیں. ان کو نہیں پتا کہ یہ اسلام میں منع ہے. سب پتا ہے، مگر ان کے ذہن میں یہ ہے کہ یہ دنیا ہی سب کچھ ہے، اس کے بعد کچھ بھی نہیں ہے. آخرت کا ان کو کوئی علم نہیں، یا علم ہونے کے باوجود کوئی ایمان نہیں ہے، جس کی وجہ سے ان کی جو دنیا کی جو پیٹ کی آگ ہے وہ ہی نہیں بال رہی. آپ دیکھیں کہ
یہ بے شمار علماء آپ کو ملیں گے، ان کی کہانیاں جو ہے وہ قصے کہانیاں جیسے ہم بچپن میں پڑھتے تھے، عمر و یار کی اس طرح کی، وہاں سے یہ فکس کرتے ہیں اس نے یہ کر دیا، اس نے وہ کر دیا، حقیقت کوئی بھی نہیں ہوتی۔ بچوں کو جو کہانیاں سناتے ہیں وہی چیزیں یہ مولوی بڑوں کو سنا رہے ہیں۔ اب بڑے ان کی باتوں پہ اس لیے یہ سن لیتے ہیں کہ ان کو کوئی صحیح بات بتانے والے تو ہیں، مگر یہ مولوی چاہتے نہیں کہ کوئی صحیح بات سنے یہ لوگ۔ میں نے کئی دفعہ سارے دوستوں سے گزارش کی ہے کہ MTA کا ایک خطبہ سن لیا کرے، اور وہاں پہ آپ کو پتہ چلے گا کہ جو خلفائے راشدین تھے، جو صحابہ تھے، ان کا زندگی کا رہن سہن کیسا تھا۔ اب اس تیسرے مولوی نے خود ہی بتا دیا کہ کوئی ایسی مثال نہیں دیں گے جو خلفائے راشدین سے یہ جھوٹ کے جس طرح یہ کرتے ہیں کہ کہانی سناتے ہیں غوث علی کی اور فلاں کی، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ کوئی چیزیں ہیں ہی نہیں۔ اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی، اگر آپ نے دیکھا ہوگا تو کہا جاتا ہے کہ جی مردوں کو زندہ کیا، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جاہل لوگ تھے ان کو انسان بنایا، ان کو تعلیم دی، اخلاقیات سکھائی، اور جب وہ کافر تھے ان کو تمیز نہیں تھی، نہ ماں کی نہ بہن کی، کسی کی نہیں تمیز تھی، اور ان کو بتایا کہ اسلامی تعلیمات کیا ہے اور اللہ تعالیٰ کے کیا احکام ہے۔ یہ چیزیں اس لیے میں آپ کو بڑے آرام سے آج بتا رہا ہوں کہ ہمارے پروگرام وغیرہ جماعت دوست جو دیکھتے ہیں وہ غور کریں کہ یہ کہانیاں جو سنا رہے ہیں آج کیوں، اچھا خدا تو وہی ہے، آپ تو کہتے جی ہمارے یہ فضل الرحمان ہے، فلاں ہے، فلاں ہے، فلاں ہے، ان کو کہ مردہ زندہ کر کے دکھائے، یہ تو خود مردے ہیں، یہ کیا کسی کو زندہ کریں گے؟ مجھے بتائیں، ان کو یہ کیا خدا اس وقت بھی وہی خدا تھا، آج بھی وہی خدا ہے۔ آج کیوں نہیں کوئی مولوی آ کے کہتا جناب میں یہ کرتا؟ آج تو ڈرامے کرتے ہیں آپ لوگ۔ کئی دفعہ میں نے بتایا قبر کے نیچے بیٹھ جاتے، اوکھا لے کے وہاں سے اپنا وعدے لگاتے رہتے، یہ طریقہ واردات آپ نے ڈھونڈا ہوا ہے۔ تو یہ چیزیں جو سوشل میڈیا پہ آپ لوگ دیکھتے ہیں میرے دوستو، اس سے آپ سبق سیکھیں۔ دوسری طرف آپ کے لیے اتنی سہولت ہے، یوٹیوب پہ ہر جگہ پہ آپ کو مل جاتے ہیں یہ خطبات جماعت احمدیہ کے، ویسے جو بھی دوسرے بھی پروگرام ہیں، تو وہ دیکھیں اور پھر ان علماء کی باتیں سنیں۔ مجھے کوئی دوست لکھ رہے ہیں کہ ہمیں خطبہ چاہیے، تو جناب یوٹیوب پہ جائیں اور وہاں پہ تمام خطبات موجود ہیں، اور آپ ڈیٹ لکھیں، کوئی بھی خطبہ آپ وہاں سے سن سکتے ہیں۔ ہمارے لیے مشکل ہو جاتا ہے، ہم کافی مصروف ہوتے ہیں، یہاں پہ بہت بزی ہوتے ہیں، تو وہاں آپ آرام سے خطبہ جمعے کا جو کل کا فرض کر لے وہ آپ ڈھونڈ سکتے اور سن سکتے، اور وہ سننے کے بعد آپ بتائیے کہ حضرت عمر کے متعلق کل ماشاءاللہ بڑا زبردست جو خطبہ تھا اور آخری حصہ تھا اس کا، آپ سنیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اسلام کیا تھا اور اسلامی تعلیمات کیا تھی۔ آج آپ لوگ اس سے بہت دور جا چکے ہیں، علماء نے آپ کو بہت دور کر دیا ہے۔ یہ وہی علاج جو شروع میں نے مثال دی تھی، وہی کام چل رہا ہے۔ اگر پاکستان میں آپ دیکھیں یا ہندوستان میں دیکھیں تو وہاں پہ اس طرح کے علماء بے شمار ہیں جو کہانیاں سنا کے، اور لوگ بھی میرا خیال پتہ نہیں وہ بیچارے اتنے ذہنی مزدور بنا دیے گئے ہیں کہ ان کو سچ کی بھی سمجھ نہیں آتی۔ ان کو بھی جب تک جھوٹ کا کوئی نہ کوئی قصہ نہ سنایا جائے وہ ان کے دماغ ہی نہیں کھلتے۔ نہ دیں کچھ سیاسی صورتحال کی بات کریں گے، یہ چیزیں بھی ضروری ہیں سامنے لانی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب جناب پھر دوبارہ کہہ رہے پاکستان میں دھرنا دیا جائے گا۔ نجم سیٹھی صاحب کے کل بیان نے بھی لوگوں کو یہ حیران کر دیا کہ اس عمر میں جا کے بھی ہمارے جو ٹی وی پہ پروگرام چلتے ہیں ان کو سمجھ نہیں ہے۔ فوج اس کو ملک کو دھمکی دی گئی ایک طریقے کے ساتھ کہ ہم اب یہ کریں گے وہ کریں گے۔ یہ آپ کے مخلص لوگ، یہ ہے آپ کے مخلص سیاستدان یا آپ کے جو میڈیا والے ہیں۔
गवर्नमेंट को भी ब्लैकमेल करते हैं। और फिर धरने के लिए जनाब फजल रहमान साहब 3-3.5 साल से तड़प रहे हैं, उनके अंदर मुसीबत बनी हुई है कि मुझे कोई वजारत नहीं मिली। और ये देख ले कि जो हमारे वहाँ पाकिस्तान में धरने के लिए लोग हैं वो फौरी तौर पर इकट्ठे हो जाते हैं। अगर आप यूरोप में बात करें तो इनके पास टाइम ही नहीं इतना कि ये यहाँ पे धरने दें या कोई इस तरह के काम करे। अपने मुल्क के लिए काम कर रहे हैं, रात दिन मेहनत कर रहे हैं। तो नाज़रीन, ये चीज़ें मैं इसलिए आपके सामने लाता हूँ कि इन लोगों से कुछ सीखें, ना अपने मुल्क की चीज़ें ख़राब करे, ना उनका नुकसान करे और ना ही अपना वक़्त ज़ाया करे। वही वक़्त अपने काम पे लगाए, मेहनत पे लगाए, मुल्क के लिए लगाए। तो मेरा ख्याल है कि आपका वक़्त भी अच्छा गुजरेगा और मुल्क के हालात ठीक तो होते नज़र नहीं आ रहे, मगर चलो कोशिश कर लेनी चाहिए। और इसके अलावा जनाब ये है कि यूरोप में जर्मनी इस वक्त 1 नंबर पे जा रहा है। कोरोना वायरस बड़ी तेज़ी से फैल रहा है। मगर कल मैं गया था, यहाँ मैं जर्मनी में मौजूद हूँ, कल बाज़ार गया था, मैंने देखा वहाँ लोग बेशुमार जो कॉफ़ी शॉप और दूसरे रेस्टोरेंट और ये जनाब बाज़ार में जो शॉपिंग सेंटर थे वो सब फुल थे। बेशुमार दुनिया थी यहाँ पे। एक तो ब्लैक फ्राइडे था और उसकी वजह से काफ़ी उन्होंने कोई सेल भी, अंगे बोर्ड भी लगाई हुई थी, जिसकी वजह से लोग हमारा मास्क लगाए हुए थे। बगैर मास्क के मुझे कोई बंदा नज़र नहीं आया। फुल एहतियात थी। जहाँ तक एक दूसरे से फासला रखा था वो मैंने देखा, कहीं कहीं उसका ख्याल रखा जा रहा था, मगर लोग क्योंकि रश ज़्यादा होने की वजह से इतना फासला नहीं था, फिर भी मास्क वगैरह लगा के एहतियात कर रहे थे, क्योंकि इसका हल यही एहतियात ही है। नाज़रीन, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक पर, यूट्यूब पर, मुबारक टीवी इंटरनेशनल पर देखिए। जुड़े रहना है टीवी इंटरनेशनल के साथ। मिलेंगे कल नए प्रोग्राम में। अल्लाह।